अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा वस्सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम हम्दो सना उस ज़ाते बारी ताला को ज़ेबा है कि जिसके हाथों में ज़मीन और आसमान के ख़ज़ाने और कुंजियाँ हैं, जिसके इशारे पे वजूद कायनात महर्रक़ से। खरबों अरबों दुरूद सलाम इमामुल अंबिया महबूब किबरिया शहंशाह कायनात फ़ख्र इंसानियत हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जिन्होंने भूली भटकी औलाद आदम को सिरात मुस्तकीम पर गामज़न किया। बेहद इंतहा रहमतें नाजिल हों हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबाए काम पर, जिन्होंने तंगी हो या आसानी हर सूरत में हज़रत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ दिया और मायारे दीन ठहरे। वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, नहीं भेजा हमने आप को मगर रहमत बनाकर तमाम कायनात के लिए। बासत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे वक्त में हुई कि इंसानियत में नज़ा का आलम तारी था। दुनिया अपने तमाम साजो सामान के साथ हलाकत के महबे व अमीक़ गार में गिरने वाली थी। आइन वक्त अल्लाह ताला ने मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वही रसालत के साथ मबऊस फरमा कर इस जाम बलब इंसानियत को नई ज़िंदगी बख्शी और लोगों को तारीकियों से निकाल कर रोशनी की तरफ लाएं। आपने इंसानियत को सिर्फ एक खुदा की बंदगी की दावत दी और दुनिया की सारी बंदगी और ग़ुलामियों से निजात दी। ज़िंदगी की हकीकी नेमतें जिनसे इंसानों ने अपने आप को महरूम कर दिया था, दोबारा उनको अता की और वह तोक़ और सलासिल इनसे जुदा किए जो उन्होंने बिला ज़रूरत अपने ऊपर डाल दिए थे। आपकी मक़सद ने इंसानियत को नई ज़िंदगी, नई रोशनी, नई ताकत, नई हरारत, नया ईमान, नया यकीन, नई नस्ल, नया तमद्दन, नया मुआशरा अता किया। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से दुनिया की नई तारीख़ इंसानियत के काम की उम्र शुरू होती है और ख़ुद फरामोशी व ख़ुदकशी में जो ज़माना गुजारा एतबार के काबिल नहीं और बीनिया और नाबीना यानी जिंदा व मुर्दा एक पर्दे में रखे नहीं जा सकते। जहालत ने अरबों में बुत परस्ती राज कर दी थी और बुत परस्ती ने इंसानी दिमाग और इस पे कब्जा कर दिया था, यानी उनको तो हम परस्त बना दिया था ना कि फितरत की हर चीज़, पत्थर, दरख्त, चाँद, सूरज, पहाड़, दरख्त, दरिया वगैरह को अपना माबूद समझने लग गए थे। अब इसी तरह वो खुदा की अज़मत और जलाल के फरामोश कर देने के साथ खुद अपनी कदर व कीमत को भी भूल चुके थे। इसलिए इंसानी हकूक़ के लिए ना कोई ज़ाब्ता था और ना ऐसे हकूक़ को सही मरकज़ पे लाने के लिए कोई कानून था। कत्ल इंसानी, रहज़नी और ये हर तरफ नाजायज़ मुदाखलत, बेजा औरतों को जबर करना या बगा के ले जाना या बेटियों को जिंदा पैबंद खाक कर देना, इसी शजर के समर थे कि बुत परस्ती ने उनकी निगाह में सबसे ज़्यादा हकीर हस्ती इंसान ही को बना दिया था। बेरा खुदा की हस्ती का इकरार और जज़ा और सज़ा का तस्वर, नेक और बद अफ़ाल पे नेक और बद नताइश मुरतब होना और उनके नज़ीर काबिल तमस्खुर ख़याल था। इस जुमला अयूब से अरब गोया जुमला मज़ाहिब बातिला और तहश्शुलात की बुराइयों का मजमुआ था और तहम्मुल से काम लिया, बंदों को अल्लाह के नज़ीर, कौमों से करीब कर दिया। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाह आलम का जो काम खुश असलूबी से फरमाया, यानी बहुत सब्र के साथ, इस्तिक़ामत के साथ और नफ़रत और अदावत की जगह नुसरत और अखुवत को बढ़ाया, जुल्म और जहालत से निकाल कर नूर सदाकत, इल्म से मुनव्वर कर दिया। ज़बानों का इख्तिलाफ, कौमियत का तफ़र्का, मुल्की खसूसियात का इम्तियाज़ सब कुछ जाता रहा। हस्ब नसब के इम्तियाज़ ख़त्म हो गए और दीन वाहिद ने सबको मिलत वाहिद बनाकर एक ही तस्वीर में परो दिया। एक ही वलवला दिलों में, एक ही जोश तबीतों में, एक ही ख्याल दिमागों में, एक ही आवाज़ तौहीद ज़बानों पर जारी कर दिया। दुश्मन दोस्त बन गए। वही खालिद बिन वलीद जो जंग ओखद में बुत परस्तों की रिसालत की कमांडर करता हुआ मुसलमानों को तबाह करना अपनी ज़िंदगी का आला मकसद समझता था, कुछ अरसा बाद हाजिर होता है, लात व इज़्ज़ा के मंदिरों को अपने हाथ से गिराता है और इस्लामी फतूहात में गर्म जोश जनरल का दर्जा पाता है। वही उमर रज़ी अल्लाह ताला जो तलवार लेके घर से हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सर कलम करने के लिए निकले थे, वफ़ात नबी के दिन शमशीर बरहना लेकर कह रहे हैं कि यूँ कोई कहेगा
कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वफ़ात पाई है तो उसका सर कलम कर दिया जाएगा। ये सब करश्मे इस पाक तालीम के थे जो आहिस्ता आहिस्ता दिलों को फतह करती जाती थी। अक्सर अम्बिया अलैहिस्सलाम ने मोज़े दिखाए, लाठी, सांप, पत्थर, दरिया, आग की कल्ब माहियत या सलब खासियत का नज़ारा देखने वालों को नज़र आया, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अजीम शान मुतहज्जिर मोज़ा ये दिखाया कि दिलों को बदल दिया और रूह को पाकीज़ा बना दिया। इंसान और लाठी, इंसान और सांप, इंसान और पत्थर में यानी कि जितना तफावत है वही तफावत इस मोज़ा और दीगर मोजिज़ात में भी है। काश के मुसलमान इस पाकीज़ा तालीम की कदर करें, काश के वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पाक मकसद से आगाही हासिल करें, काश के वो इस्लाम की हिफाजत को अपना फ़र्ज समझें, काश के वो इस्लाम की बका को अपनी जानों, अपने बच्चों, अपने बाप, पीर बुजुर्गों की हयात और बका से ज़्यादा ज़रूरी समझने लगें। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने थोड़ी ही अरसे में अपनी सादिकाना हमदर्दाना ज़िंदगी का असर खुद ब खुद अरब में फैला दिया और सबके दिलों में अपने लिए इज़्ज़त और मोहब्बत के साथ जगह बना ली थी। इसी तरह रास्तबाजों के लिए एक दरख्शंदा मिसाल कायम फरमा दी थी, यानी किस तरह नेकी सदाकत की ताकत जुल्म और जहालत को मगलूब कर सकती है। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में जुमला अंबिया की शान नज़र आती है। आप मसीह अलैहिस्सलाम की तरह झुटलाए गए और सताए गए, फिर भी साबर और शाकर ही पाए गए। आपने यख्शा अलैहिस्सलाम की तरह बेबानों और बस्तियों में खुदा की आवाज़ को पहुँचाया। आपने ईसा अलैहिस्सलाम जो रसूलुल्लाह की तरह अल्लाह के घर की अज़मत और हुर्मत को असर नो जिंदा फरमाया। आपने अय्यूब अलैहिस्सलाम की तरह सब्र और शेखबाई के साथ घाटी में 3 साल तक मखसूरी के दिन काटे और फिर आपका दिल खुदा की सना गुजारी से लबरेज और ज़बान सताइश गोई से। आपने नूह अलैहिस्सलाम की तरह कौम के बरगज़श्ता बख्त लोगों को खुफिया और एलानिया खलवत व जलवत में, मेलों और जलसों, गुजरगाहों में, राहों में, पहाड़ों में, मैदानों में इस्लाम की तबलीग फरमाई और लोगों को इनके अफ़आल बस से नफरत दिलाई। आपने इब्राहीम अलैहिस्सलाम की तरह नाफरमान कौम से अलहदगी इख्तियार की, मादर वतन को छोड़कर शजरा तैयबा इस्लाम के लगाने के लिए पाक ज़मीन की तलाश में राह नूर हुए। आप शब हिजरत को दाऊद अलैहिस्सलाम की तरह दुश्मनों के नरखा से निकलने में भी कामयाब हुए। आप यूनुस अलैहिस्सलाम की तरह जिन्होंने 3 दिन मछली के पेट में रहकर फिर नैनवा में अपने मुनादा को जारी किया था, गार सोर की शक्ल में 3 दिन रहकर फिर मदीना तैयबा में कलिमा यानी अल्लाह का कलिमे की आवाज़ को बुलंद किया। आपने मूसा अलैहिस्सलाम की तरह जिन्होंने बनी इसराइल को फिरौन मिस्र की गुलामी से आज़ाद कराया था, शमाली अरब को शाह कुसुतुनिया की बुलंद मलकियत से और शर्की अरब को किस्रा ईरान के हल्का गुलामी और जनूबी अरब को शाह हबिश के तो के बंदगी से निजात दिलाई। आपने सुलेमान अलैहिस्सलाम की तरह मदीना में खुदा के लिए एक घर बनाया जो हमेशा के लिए खुदा की याद करने वालों से मामूर और ज़याए तौहीद से पुरनूर रहा, जिसे कोई बख्त नसर जैसा स्याह बख्त व हैरान न कर सका। और आपने यूसुफ अलैहिस्सलाम की तरह अपने इज़ार रसानी और सुत में पेशा बरादराने मक्का के लिए नजद से बतवस्त यानी गला बम पहुँचाया और बिलाखर फतह मक्का के दिन ला तस्रीब अलैकुमुल यौम सुनाकर अंतुमुत्तलक़ा के फरमुदा से इन्हें पाबंद मिन्नत एहसान बना दिया। सुभान अल्लाह। वक्त वाहिद में मूसा अलैहिस्सलाम की तरह साहिब हुकूमत थे, हारून अलैहिस्सलाम की तरह साहिब इमामत थे, ज़ात मुबारक में नूह अलैहिस्सलाम की सी सरगर्मी, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सी फतुहात, याकूब अलैहिस्सलाम का सबर, सुलेमान अलैहिस्सलाम की सतवत, ईसा अलैहिस्सलाम की खाकसारी, यख्शा अलैहिस्सलाम जैसा ज़हद, दाऊद अलैहिस्सलाम की सी फतुहात, इस्माइल अलैहिस्सलाम की सी सबक रवी कामिल ज़हूर बख्शी थी। वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। अरशाद बारी ताला का मफ़हूम ये है, हमने आपको तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंसानियत के लिए ता क़याम क़यामत रहमत बनकर आए। वह ख़त्म रुस्सुल मौला कुल, जिसने
غیان راہ کو بخشا فروغ وادی سینا، نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر، وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی طٰہٰ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہادیوں کے ہادی، خاتم النبیین، ساری کائنات کے سردار، مقصود کونین تھے۔ ان کی مدح گوئی کیا کوئی کرے گا، ہزار بار بشوی میں دہن بمشک و گلاب، ہنوز نام تو گفتن کمال بے ادب است۔ یعنی ہزار بار میں اپنا منہ گلاب و عرق و مشک سے دھو کر بھی آپ کا نام لوں تو بھی یہ کمال درجہ کی بے ادبی ہے۔ کسی نے کیا خوب کہا، درفشانی نے تیری قطروں کو دریا کر دیا، دل کو روشن آنکھوں کو بینا کر دیا، جو نہ تھے خود راہ پر اوروں کے ہادی بن گئے، کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا۔ سید سلمان ندوی رحمۃ اللہ علیہ نے اس طرح کیا کہ خوب جوہر افشانے کی فرماتے ہیں کہ عزم، استقلال، شجاعت، صبر، توکل، رضا بتقدیر، مصیبتوں کی برداشت، قربانی، قناعت، استغناء، احصار، جود، تواضع، خاکساری، مسکنت، غرض نشیب و فراز، بلند و پست، تمام اخلاقی پہلوؤں کے لیے جو مختلف انسانوں کو مختلف حالتوں میں یا ہر انسان کو مختلف صورتوں میں پیش آتے ہیں۔ ہم کو عملی ہدایت یعنی مثال کی ضرورت ہے، مگر وہ کہاں مل سکتی ہے؟ صرف محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس ہم کو سرگرم شجاعانہ قوتوں کا خزانہ مل سکتا ہے، مگر نرم اخلاق کا نہیں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ہاں نرم اخلاق کی بہتات ہے، مگر سرگرم اور خون میں حرکت پیدا کرنے والی قوتوں کا وجود نہیں۔ انسان کو اس دنیا میں یعنی ان دونوں قوتوں کو معتدل حالت میں ضرورت ہے، اور ان دونوں قوتوں کی جامع اور معتدل مثالیں صرف پیغمبر اسلام کی سواخ میں مل سکتی ہیں۔ غرض ایک ایسی شخصی زندگی جو ہر طائفہ انسانی اور ہر حالت انسانی کی مختلف مظاہر، ہر قسم کی صحیح جذبات اور کامل اخلاق کا مجموعہ ہو، صرف محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہے۔ اگر دولت مند ہو تو مکہ کے تاجر اور بحرین کے خزینہ دار کی تقلید کرو، اگر غریب ہو تو شعب ابی طالب کی قیدی اور مدینہ کے مہمان کی کیفیت سنو، اگر بادشاہ ہو تو سلطان عرب کا حال پڑھو، اگر رعایا ہو تو قریش کے محکوم کو ایک نظر دیکھو، اگر فاتح ہو تو بدر اور حنین کے سپہ سالار پر نگاہ دوڑاؤ، اگر تم نے شکست کھائی ہے تو مارکہ احد میں یعنی عبرت حاصل کرو، اگر تم استاد اور معلم ہو تو صفہ کی درسگاہ کے معلم قدس کو دیکھو، اگر شاگرد ہو تو روح الامین کے سامنے بیٹھنے والے پر نظر جماؤ، اگر واعظ اور ناصح ہو تو مسجد اور مدینے کے ممبر پر کھڑے ہونے والوں کی باتیں سنو، اگر تنہائی و بے کسی کی عالم حق کی منادہ کا فرض انجام دینا چاہتے ہو تو مکہ کے بے یار و مددگار نبی کا اسوہ حسنہ تمہارے سامنے ہو، اگر تم حق کی نصرت کے بعد اپنے دشمن کو زیر اور مخالفوں کو کمزور بنا چکے ہو تو فاتح مکہ کا نظارہ دیکھو، اگر اپنے کاروبار اور دنیاوی جدوجہد کا نظم و نسق درست کرنا چاہتے ہو تو بنی نذیر، خیبر اور فدق کی زمینوں کے مالک کے کاروبار اور نظم و نسق کو دیکھو، اگر یتیم ہو تو عبداللہ اور آمنہ کے جگر و گوشہ کو نہ بھولو، اگر بچہ تو حلیمہ اور سعدیہ کے لاڈلے بچے کو دیکھو، اگر تم جوان ہو تو مکہ کے ایک چرواہے کی سیرت کو پڑھو، اگر سفری کاروبار میں ہو تو بصرہ کے کارواں سالار کی مثالیں ڈھونڈو، اگر عدالت کے قاضی ہو تو پھر ثالث ہو تو کعبہ میں نور آفتاب سے پہلے داخل ہونے والے ثالث کو دیکھو، اگر حجر اسود کو کعبہ کے ایک گوشے میں کھڑا کر رہا ہے جو، اور مدینے کی کچی مسجد میں بیٹھنے والے منصف کو دیکھو جس کی نظر میں شاہ و گدا، امیر و غریب برابر تھے، اگر تم بیویوں کے شوہر ہو تو خدیجہ اور عائشہ کے مقدس شوہر کے حیات پاک کا مطالعہ کرو، اگر اولاد والے ہو تو فاطمہ کے باپ اور حسن حسین کے نانا کا حال پوچھو۔ غرض تم جو کوئی بھی ہو، کسی حال میں بھی ہو، تمہاری زندگی کے لیے نمونہ، تمہاری سیرت درستی و اصلاح کے لیے بھی سامان، تمہارے ظلمت خانہ کے لیے ہدایت کا چراغ اور رہنمائی کا نور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جامعیت کبریٰ کے خزانے میں ہر وقت مل سکتا ہے۔ خدا سید صاحب کی قبر پر بے شمار رحمتیں نازل فرمائے اور دریا کو کوزے میں بند کر دیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے یعنی کہ انہوں نے بھٹکے ہوئے انسانوں کو ہدایت کے نور سے منور کر دیا، ان پڑھوں کو دنیا کا حکمران بنا دیا،
حضرت عمر بن خطاب فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کرتے ہیں نا، اسلام لانے سے قبل میرے والد مجھے مارتے تھے، تو میں اونٹ چرانے بھی نہیں آتے، اور آج اسلام کی برکت سے جس شخص کو اونٹ چرانے نہیں آتے ہزاروں مربع میل کا حاکم بنا دیا۔ ہماری کامیابی بلند و باغ دھاؤں میں نہیں بلکہ اسوہ حسنہ پر عمل کرنے میں ہے۔ دعوت لا الہ الا اللہ سے آج سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا میں دھوم مچا دی تھی، سوئی ہوئی خلق خدا کو جگا دیا تھا، باطل و کفر کے ایوانوں میں کوہرام برپا کر دیا تھا۔ نور خدا ہے کفر کی حرکت پہ خندہ زن، پھونکوں سے یہ چراغ بجھایا نہیں جائے گا۔ جہاں جہاں اللہ کا نام لیا جاتا ہے وہاں وہاں محمد رسول اللہ کا نام بھی لیا جاتا ہے۔ آپ کی تشریف آوری سے غنچے مسکرا اٹھے، ذرے جگمگا اٹھے، درختوں نے سلام کیے، پتھروں نے شہادت کے کلمے پڑھے، کائنات کی خزاں پہ بہار آ گئی۔ ان کا مقابلہ نہ حسن یوسف کرے نہ عیسیٰ کی پھونک کرے۔ حسن یوسف دمے عیسیٰ ید بیزاداری، آنچ چاہے خوباں ہما دھران تو تنہا داری۔ حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ شاعر نبی نے یعنی کسی خوبی کے ساتھ نذرانہ عقیدت پیش کیا ہے۔ خلقت مبرأ من کل عیب کأنک قد خلقت کما تشاء واحسن منک لم ترقط عینی واجمل منک لم تلد النساء، یعنی آپ ہر عیب سے ایسے پاک ہیں جیسے کہ آپ خود اپنی مرضی سے پیدا ہوئے ہوں۔ آپ سے زیادہ حسین میں نے کسی کو نہیں دیکھا، آپ سے زیادہ جمال والا کسی ماں نے جنا نہیں۔ آپ نے ساری کائنات سے صرف خدا کے لیے جنگ لڑی۔ مولانا جوہر نے کیا خوب کہا، توحید تو یہ ہے کہ خدا بندے سے حشر میں کہہ دے یہ بندہ دو عالم سے خفا میرے لیے ہے۔ جب مشرکین مکہ نے پیشکش کی اگر آپ مال چاہتے ہیں تو ہم سب مل کر آپ کو اپنا مال دیں گے، آپ ہم سب سے زیادہ مالدار ہو جائیں گے۔ نمبر 2 یاد رکھیے، اگر آپ سرداری چاہتے ہیں تو ہم آپ کو سردار بنا دیتے ہیں۔ نمبر 3، اگر آپ کو خوبصورت رشتہ چاہیے تو آپ جہاں فرمائیں انگلی اٹھائیں، ہم آپ کو رشتہ وہیں کرا دیں گے۔ قربان جائیں، آپ نے کیا فرمایا؟ فرمایا اے قریش، اگر تم میرے ایک ہاتھ پہ سورج لا کے رکھ دو، دوسری ہتھیلی پہ چاند لا کے رکھ دو، تب بھی میں کلمہ حق دین کی شہادت کرنے سے باز نہیں آؤں گا۔ اخلاق آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایسی عالی تھے کہ دشمن بھی اعتراف کرتے، جو ایک مرتبہ آپ سے مل لیتا آپ کا ہو کر رہ جاتا۔ آپ ہر پہلو ہر اعتبار سے کامل تھے۔ پیدائش و بچپن 9 ربیع الاول میں سن 1 ہجری عام الفیل مکہ مکرمہ میں پیدا ہوئے، دنیا میں تشریف لائے۔ دادا کا نام دادا نے کیا نام رکھا؟ محمد۔ والدہ نے احمد نام رکھا، یعنی کہ سبحان اللہ کیا خوب نام ہے۔ والد کا نام عبداللہ تھا، والدہ کا اسم گرامی آمنہ، گویا کہ امن کی شکل میں پرورش پائی۔ حلیمہ نے حلم کا دودھ پلایا۔ والد کا انتقال پیدائش سے پہلے ہو چکا تھا۔ تاجدار کونین دنیا میں یتیمی میں آئے اور دنیا کے یتیموں کو تسلی ہے، فکر نہ کرو کہ کائنات کا تاجدار مقصود کونین بھی یتیم تھا۔ 6 سال کے تھے والدہ فوت ہوگی۔ 9 سال میں دادا کا سایہ سر سے اٹھ گیا، صرف اللہ کا سایہ ہی سر پر تھا۔ آپ ان پڑھ تھے، مکہ میں کوئی مدرسہ و کالج نہ تھا، گویا کہ خدا خود معلم تھا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم شاگرد تھے۔ دنیا کے مکتب میں نہ پڑھنے والے نے اپنے علم و حکمت سے دنیا کے کتب خانے دھو ڈالے۔ نبوت سے پہلے مظلوموں کی داد رسی کے لیے معاہدہ حلف الفضول کرایا، نکاح عفت اور پاک دامنی دیکھیے۔ 25 سال کی عمر میں 40 سالہ عورت خدیجہ طاہرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے شادی کی، بیواؤں کے لیے سہارا بنے۔ جب 35 سال کے تھے خانہ کعبہ سیلاب سے بہہ گیا تھا اور دوبارہ تعمیر کی۔ جب حجر اسود کی نصب کرنے کا معاملہ آیا، قریب تھا کہ لڑائی چھڑ جائے۔ ہر قبیلہ کی خواہش تھی کہ وہ حجر اسود نصب کرے اور اپنے عدل سے ایک چادر میں حجر اسود رکھ کر ان سب سے اٹھوا دیا۔ یوں دنیا میں امن قائم کرنے والے نے امن قائم کرا کے دکھا دیا۔ نبوت ملنے سے پہلے کئی دن غار حرا میں تنہا گزارتے اور رات کی عبادت غور و فکر تھی۔ 40 سال میں تاج نبوت سر پہ رکھا گیا اور مردوں میں سب سے پہلے ایمان لانے والے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دوست خاص صدیق اکبر تھے، اور عورتوں میں سب سے پہلے ایمان لانے والی آپ کی زوجہ مطہرہ سیدہ خدیجہ طاہرہ رضی اللہ تعالی عنہ۔ بچوں میں سب سے پہلے ایمان لانے والے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ تھے۔
غلاموں میں ایمان کے اعتبار سے پیش قدمی کرنے والے حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، اور آپ کی 3 سالہ خفیہ تبلیغ کے نتیجے میں 40 مسلمان ہوئے۔ چوتھے سال کوہ فاراں پہ کھڑے ہو کے توحید حق کی طرف بلایا، نتیجتاً ساری قوم دشمن بن گئی۔ چوتھے سال دار ارقم کو مرکز بنایا مشورہ وغیرہ کے لیے۔ 5ویں سال آپ کے مشورے سے 11 صحابہ نے، جن میں آپ کے صاحبزادی حضرت رقیہ زوجہ حضرت عثمان غنی بھی تھیں، اور حبشہ کی طرف ہجرت کی۔ شاہ نجاشی نے بڑا اکرام کیا۔ 6 سال حضرت حمزہ مسلمان ہوئے۔ 7ویں سال کفار نے آپ کو وادی شعب ابی طالب میں بما کنبہ کے محصور کر دیا۔ 3 سال اسی وادی میں سردار دو جہان نے اور آپ کے عمراہیوں نے فاقے مصیبتیں جھیلیں، جس سے پہاڑوں کے دل بھی ہل جائے، مگر کافروں کو ذرا بھی ترس نہ آیا۔ 10ویں سال دیمک نے وہ معاہدہ چاٹ لیا۔ محاصرے سے نکلے چند روز بعد ابو طالب و سیدہ خدیجہ طاہرہ انتقال کر گئے۔ اس سال کو عام الحزن یعنی غم کا سال کہا جاتا ہے۔ اس کے بعد آپ نے طائف کا سفر کیا، مگر لوگوں نے پتھر برسا کے آپ کو لہولہان کر دیا۔ طائف کا واقعہ میں تفصیلاً بعد میں بتاؤں گی اگلے پارٹ میں۔ اور 11ویں سال مدینہ سے حج کے لیے آئے اور قبیلہ خزرج کے 6 آدمی اسلام لائے۔ 12ویں سال مدینہ کے 12 آدمی اسلام لا کر وادی عقبہ میں بیعت ہوئے۔ 13ویں سال مزید 70 مرد اور عورتوں نے اسلام لا کر بیعت کی۔ اسی حالت کو دیکھ کر دار الندوہ میں قریش نے آپ کو قتل کرنے کا منصوبہ بنایا، مگر جس کو رکھے خدا اس کو چکھے کون۔ آخر آپ پیر کے روز 8 ربیع الاول یثرب ہجرت کر کے تشریف لائے، اور ہجرت کے 1 سال بعد کفر پھر حرکت میں آیا، اور 1000 کیل کانٹے سے مسلح جوان اسلام اور مسلمانوں کو ختم کرنے آئے، اور اسلام اور کفر کا پہلا معرکہ بدر کے مقام پر، یعنی کہ جسے دنیا جنگ بدر کا نام سے یاد بھی کرتی ہے، ہوا۔ پھر کفر مغلوب اور ذلیل ہوا۔ نور خدا ہے کفر کی حرکت پہ خندہ زن، پھونکوں سے یہ چراغ بجھایا نہ جائے گا۔ کچھ اخلاق نے کر لی، کچھ تلوار نے کر لی، دنیا مسخر شاہ ابرار نے کر لی۔ اسی طرح جنگ احد، جنگ خندق ہوئی، مگر کفر حق کو نہ مٹا سکا۔ 8 ہجری ہجرت کے 8 سال بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 10,000 جانصاروں کو لے کر بیت اللہ کو کفر سے پاک کرنے کے لیے آئے۔ مکہ فتح ہوا، مشرک مغلوب ہوئے، بتوں کو صاف کیا گیا، کفر سرنگو تھا، پرچم اسلام لہرا رہا تھا، لیکن اپنے یعنی اس فتح کے موقع پہ کوئی جشن نہیں منایا، نہ دشمنوں کو مارا اور نہ کسی کو کچھ کہا۔ الیوم یوم المرحمہ لا تثریب علیکم اليوم فرما کے دنیا کو ورطائے حیرت میں ڈال دیا۔ اس کے بعد یہودیوں نے مل کر مسلمانوں کو ختم کرنے کی کوشش کی۔ غزوہ حنین ہوا، مگر انجام وہی۔ ہری ہے شاخ تمنا ابھی جلی تو نہیں، دبی ہے آگ جگر مگر بجھی تو نہیں۔ جفا کی تیغ سے گردن وفا شعاروں کی، کٹی ہے برسر میدان مگر جھکی تو نہیں۔ آہنے جوان مردان حق گوئی و بے باکی، اللہ کے شیروں کو آتی نہیں ربائی۔ یہ نغمہ فضل گل و لالا کا نہیں پابند، بہار ہو کے خزاں لا الہ الا اللہ۔ بہرحال مخالفین اسلام کہتے ہیں نا کہ اسلام تلوار کے زور سے پھیلا ہے، یہ اعتراض تو بالکل غلط ہے، کیونکہ جنگ تو ہر مذہب کے لوگوں نے برائی کو ختم کرنے کے لیے لڑی۔ ان کی نیت یعنی خیر کو پھیلانا ہوتی تو راستے پہ چلتے ہوئے پتھر آ جائیں تو ہٹانے ہی پڑتے ہیں نا۔ پھر یہ کہ جتنی بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں جنگیں لڑیں اور سب دفاعی لڑائیاں تھیں، پہل ہمیشہ کفر نے کی ہے۔ زمانہ نبی کی جنگوں میں مسلمانوں اور کافروں کو ملا کے کل جانیں جو ختم ہوئی ہیں نا، ان کی تعداد 118 ہیں۔ آپ غور فرمائیں کہ صرف اتنی جانیں گئیں، وحشی متمدن ہو گئے اور کافر و مشرک موحد بن گئے، مردے زندہ بن گئے، ذلیل معزز بن گئے، رہزن رہبر بن گئے، چور پاسباں بن گئے، جاہل عالم بن گئے، ظالم سنگدل عادل اور رحیم بن گئے۔ دنیا میں انصاف آ گیا، مظلوموں کی داد رسی ہوئی، خوف ختم ہوا، امن آیا۔ اس لیے آج بھی ہم مسلمانوں کو فرض ہے دین اسلام پہ عمل کر کے دنیا میں امن قائم کریں اور انصاف قائم کریں۔ 10 ہجری میں آپ نے آخری حج کیا اور میدان عرفات میں تاریخی خطبہ دیا۔ یہ خطبہ امر اور عالم کے لیے آخری منشور تھا۔ اس میں آپ نے آزادی، مساوات، اخوت کا پیغام دیا۔
तवक्कुल, सब्र, बाहमी अखुवत, इत्तेहाद और अल्लाह की रज़ा का दर्स दिया। और सूरत इज़ा जाअ नस्रुल्लाह यानी इस हज के बाद नाजिल हुई थी। लोगों के जोक दर जोक इस्लाम में दाखिले की बशारत दी गई और आपने 22,000 यानी कि 300 दिन 6 घंटे इस दुनिया फ़ानी में गुजारे। आखिर 63 साल की उम्र में पीर के रोज़ 12 रबीउल अव्वल को मदीना में ये आफ्ताब आलमताब ग़ुरूब हुआ। और मुसलमानों का माजी जितना दरख्शां है ना, इतना किसी कौम का नहीं। ज़रूरत इस बात की कि हम सिर्फ रस्म की बजाय हकीकत के मुसलमान बने, रवायात की बजाय हकीकत पर अमल पैरा हों, रसूम को छोड़कर सुन्नत पर अमल करें। आशिकाने रसूल होने के बुलंद व बांग दावे करने में कामयाबी नहीं, बल्कि अमल करने में कामयाबी है। अमल से ज़िंदगी बनती है जन्नत भी जहन्नमी, ये खाकी अपनी फितरत में न नूरी है न नारी है। अगर हम अपने सीने में धड़कता हुआ दिल रखते हैं, फिर आइए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उसवा हुस्ना हमारे लिए ज़िंदगी के हर मोड़ पे मशअल राह है। वो सैयद कौनैन है, महबूब खुदा है, वो फ़ख्र रसूला है, वो ही नूर हुदा है। इशराफ में बेमिसल तो जमूर में यकता है, इशराफ में बेमिसल तो जमूर में यकता है। उम्मी है मगर खालिक तहजीब व वफा है। ताइफ में लहू दे के किया दीन को गुलरंग, व बदर के मैदान में मसरूफ़े दुआ है। न्यू प्लेन कहता है ना, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दरअसल सरदार आज़म थे। उन्होंने अहले अरब को दर से इत्तेहाद दिया और इनके बाहमी तनाज़ात झगड़े ख़त्म किए। थोड़ी मुद्दत में आपकी उम्मत ने निसफ दुनिया फतह कर ली। 15 साल के बाद यानी 15 साल के अरसे में तकरीबन लोगों की बहुत बड़ी तादाद बुतों और झूठे देवताओं की परस्तिश से तायब हो गई और मट्टी के बुत और देवियाँ मट्टी में मिला दी गई। ये हैरत अंगेज कारनामा महज मोहम्मद की तालीमात और इन पर अमल करने के सबब अंजाम पाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो भी सिर्फ 15 साल की कलील मुद्दत में। जबकि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम 1500 साल की मुद्दत में भी अपनी उम्मतों को सीधे रास्ते पे लाने में कामयाब नहीं हुए। ये न्यू प्लान और बर्नार्ड शॉ कहता है ना कि मैं इस नतीजे पे पहुँचा हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक अजीम हस्ती और सही मानों में इंसानियत के नजात धंधा हैं। अफसोस के काफरों को हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबाह में निजात नज़र आती है, मगर हम मुसलमानों को गैरों की तबाह करने में फ़ख्र है। यहूद व नसारा के राह पे चलने में खुशी महसूस करते हैं। आप ऐसे एक कामिल इंसान थे कि आपकी नज़ीर आज तक दुनिया में ना आई ना आएगी। कोई रहबर ऐसा लाया अमल नहीं लाया जैसा कि इस्लाम एक मुकम्मल दस्तूर हयात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लाए हैं। आपकी सीरत पर अमल करने से आखिरत भी सुधर जाती है और दुनिया भी सुधर जाती है। दुनिया का अमन और सुकून चैन मैज आपको हुस्न पे अमल करने में है। दुनिया के जितने निज़ाम आए तो अब मौजूद हैं, जो वो दम तोड़ गए हैं या तोड़ रहे हैं, वो वक्ती हैं, मगर एक जिंदा मजहब इस्लाम है जो आज भी इसी तरह ताज़ा है कि जैसे आज से 1400 बरस पहले था। अगर आज से 1400 बरस पहले यानी कि अरब के बद्दू गंवार अमल करके दुनिया के ताजदार बन सकते हैं, तो क्या आज का मुआशरा जो पढ़ा लिखा है इस्लाम पे अमल करके दुनिया को अमन और सुकून का गहवारा नहीं बना सकते? जी यकीनन बना सकते हैं, मगर बात सारी अमल किया ना कि वरना किसी ने क्या खूब कहा था, मुसलमान दर घोर दो मुसलमानी दर को दो, यानी मुसलमान असली कब्रों में चले गए और मुसलमानी किताबों में रह गई है। सहाबाए कराम बरमलाही ऐलान करते थे कि इस्लाम को देखना हो तो हमें देखो, मगर आज हम कहते हैं ना कि मुसलमानी देखनी हो तो फलां किताब में देखो। फलसफा रह गया तलकीने गुजाली न रही, रह गई रस्म आज़ा रूह बलाली न रही। मस्जिद मरसिया खवा है कि नमाजी न रहे, यानी वो साहिब औसाफ हजाजी न रहे। तेरी शरीयत अजीम, तेरी नबूवत जलील, तेरी अदाएं हदीस, तेरी नगाहें पयाम। आज दुनिया की जितनी महज़ब व मुतमद्दन कौमें हैं वो मजबूर हैं ये मानने पर वाकई मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अजीम राहबर व रहनुमा थे। और आज का ये अरूज, ये सकाफत, ये तहजीब, ये साइंसी तहकीकात इस मोहज़न इंसानियत की मरसून मन्नत है।
यानी कि जिनके सदक़े में ये दुनिया वजूद में आई, जो फ़ारां की चोटियों से आफ़ताब हदायत बनकर दुनिया पर तुलू हुआ, और आज भी वो सूरज रोशन और ताबान है, और इसकी रोशनाई से राह हासिल की जाए, वरना अपना ही नुकसान है, अपनी कम नसीबी है। मुसलमान वो है, मैं हदीस सुनाती हूँ आपके चंद मोती अशादात जरा मलाहता फरमाइए। हदीस है, मुसलमान वो है कि जिसकी ज़बान और हाथ की एजाज़ से दूसरे मुसलमान महफूज रहें। वो शख्स मोमिन नहीं जो खुद तो पेट भर कर खाए, उसके पास हम साए फाके में रहें। मजलूम की बददुआ से बचो, क्योंकि उसके और अल्लाह के दरमियान कोई पर्दा नहीं होता। जिसकी परवरिश हराम गज़ा से वो जन्नत में नहीं जाएगा। मुसलमान को गाली देना कबीरा गुनाह है और कत्ल करना कुफर है। अच्छी बात कहना भी सदका है। या इलाल आलमीन, हम सबको अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबाह नसीब फरमा, आमीन या रब्बुल आलमीन। वाहिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ज़मीन नाज़ा, फलक नाज़ा, बशर नाज़ा, मलक नाज़ा। ज़मीन नाज़ा, फलक नाज़ा, बशर नाज़ा, मलक नाज़ा। खुदाए पाक नाज़ा उसकी आज़मत नाज करती है। शजर हो या हजर हो, चांद हो सूरज हो तारे हो, शजर हो या हजर हो, चांद हो सूरज हो तारे हो, तुम्हारी ज़ात पे दुनिया की खलकत नाज करती है। मजलिस आलम में वो जान बहार आ ही गया, बूटे बूटे पत्ता पत्ता पे निखार आ ही गया।